नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं सिटी हलचल। मैं हूं आपके साथ अशोक चोपड़ा। स्वर्गीय मास्टर बाबा बिहारी लाल जी द्वारा 51 वर्ष पहले नंगल से चाला लेकर बाबा बालकनाथ जाने की जो प्रथा शुरू की थी, उसी प्रथा को आगे बढ़ाते हुए उनके सुपुत्र गुरदीप शर्मा भी नंगल की पहाड़ी मार्केट में स्थित बाबा बालकनाथ जी दुर्गा मंदिर से 52वां वार्षिक चाला लेकर 30 अप्रैल को रवाना होंगी। इस वार्षिक चाले में सैकड़ों श्रद्धालु भी बाबा जी के झंडे के साथ साथ चलेंगे। इसी सिलसिले को लेकर मंदिर कमेटी द्वारा बाबा बालकनाथ जी की शहर में फेरियों का आयोजन किया जा रहा है और आज यह फेरी नंगल की मेन मार्केट में स्थित गुलाटी कम्युनिकेशन पहुंची, जहां बाबा बालकनाथ जी के नाम का गुणगान कर संगतों को भक्ति रस में डुबकी लगवाई गई। आप भी देखें बाबा बालकनाथ जी की इस फेरी की तस्वीरें और मुझे दे इजाजत। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਰਾਦ ਮੰਗਣੀ ਤੇਰੇ ਘਰ ਉੱਤੇ ਚੰਡੇ ਤੇ ਝੁਲਦੇ ਕੇ ਲੀਲਾ ਹੈ ਬੇਅੰਤ ਯੋਗਿਆ ਸੁਬਾ ਸ਼ਾਮ ਹੋਵੇ ਆਰਤੀ ਦੁਆਰੇ ਨਾ ਮਿਹਰਾਂ ਦਾ ਅੰਤ ਯੋਗਿਆ ਨਾ ਮਿਹਰਾਂ ਦਾ ਅੰਤ ਯੋਗਿਆ ਤੇਰੇ ਘਰ ਉੱਤੇ ਚੰਡੇ ਤੇ ਝੁਲਦੇ ਕੇ ਲੀਲਾ ਹੈ ਬੇਅੰਤ ਯੋਗਿਆ We'll be right back.
کرا سندر گفا دے واسی دا بھول ساچے دربار کی ہے سٹی ہلچل کے لیے روہت کپلا کے ساتھ کرن چوپڑا کی رپورٹ اجولی مارکیٹ میں کھل گئی ہے چشموں کی نئی دکان بششت آپٹیکل یہاں آپ کو ملیں گے ہر طرح کے برینڈڈ چشمے وہ بھی بازار سے کافی کم دام پر نظر کے چشمے لگوانے والوں کی نظر پہلے اتی آدھونک مشینوں سے نشلک جانچ کرنے کے اوپرانت آٹومیٹک مشینوں سے تیار چشمہ چند منٹوں میں ہی اپلبدھ کروایا جاتا ہے تو ایک بار سیوا کا موقع اوشیہ دے ہمارا پتہ نوٹ کریں بششت آپٹیکل ننگل سنتوشگر مکھیہ مارگ نکٹ گولڈن پیلس اجولی موڑ ضلع اونا ہمارا فون نمبر 99 155 84 190